अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। ये है आपका अपना चैनल एमरेट बर्ड, जिसमें मैं लेके आती हूँ ट्रैवलिंग से रिलेटेड, वीजा से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड, छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी न्यूज। उन न्यूज को जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो मेरा 2 मंथ का टारगेट है 10,000 का, वो कंप्लीट लाजमी करवाना है। इस सूरत में होगा कि आप मेरे चैनल को अपने फ्रेंड से शेयर कर दें जो कि ये इंफॉर्मेशन जानना चाह रहे हैं, जो कि जॉब सर्च कर रहे हैं, डिफरेंट कंट्रीज के लिए ट्राई कर रहे हैं, उनको इंफॉर्मेशन की, ट्रैवलिंग से रेलिवेंट इंफॉर्मेशन की जरूरत है, उन तक शेयर कर दीजिए, ताकि ये है कि मेरा टारगेट 2 मंथ्स में कंप्लीट हो जाए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा। आज का टॉपिक, जैसे कि आपको मेरे थंबनेल से अंदाजा हो गया होगा कि आज का टॉपिक क्या है। आज का टॉपिक मेरा है बहुत ही ज्यादा डिफरेंट, अपने चैनल को लेके, अपनी वीडियोस को हट के, ठीक है। ये बात करनी बहुत जरूरी थी, जो छोटे छोटे पॉइंट्स में मैं अपनी ऑडियंस के साथ करना चाह रही हूँ, ठीक है। क्योंकि कुछ लोग वीडियोस के ऊपर आते हैं, वीडियो स्किप करके चले जाते हैं, बट थंबनेल से आपको पता चल जाता है कि जी मैं किस टॉपिक पे बात करना चाह रही हूँ, ठीक है। तो जी आज का जो मेरा टॉपिक है बहुत ज्यादा हॉट है। वो ये टॉपिक है कि जो पाकिस्तान में या किसी भी कंट्री में सेटलमेंट उनकी नहीं होती, वो दुबई में आके कामयाब क्यों हो जाते हैं। कुछ तो वजह होगी ना, कि अगर आपका लक एक कंट्री के अंदर काम नहीं कर रहा तो दूसरी एक बहुत टफ कंट्री है, वहां पे जाके काम कर गया, और जो आपको आपके होम कंट्री से कहते थे ये तो कभी कामयाब नहीं होगा, ये तो कभी कुछ कर ही नहीं सकता, तो वो दूसरे कंट्रीज में जाके क्या कामयाब हो जाता है। क्या वजह है इसकी? आज इसमें यही पॉइंट, हम लोग इसी पॉइंट पे बात करेंगे कि इसकी रीजंस क्या हैं। मुझे तकरीबन 3 इयर्स हो चुके हैं जो मैंने चीजें ऑब्जर्व की इस टाइम पीरियड में। ज़ाहिर आप कहीं कंट्री में बहुत ज्यादा टाइम गुजारते हो तो आपको बहुत ज्यादा चीजें समझ में आती हैं। वही एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूंगी, पर छोटे छोटे से पॉइंट में। और जो मेरी इस तरह की वीडियोस है वो आपने मिस नहीं करनी, लाजमी नहीं। उसमें कुछ ना कुछ आपके लिए कोई ना कोई पॉइंट होगा। हो सकता है वो आप किसी और वीडियो में तलाश कर रहे हो, बट आपको ये कि नहीं मिल पा रहा हो। तो जी हाँ, कामयाबी की असल वजह क्या होती है? कामयाबी की वजह कंट्री से जुड़ी हुई नहीं होती, आपकी एफर्ट से जुड़ी हुई होती है, ठीक है। जिस तरह से अगर पाकिस्तान को लिया जाए तो स्टार्टिंग सैलरी एक लेबर की जो है 20-25 के अबव होती है, ठीक है, एक नॉर्मल, ठीक। उसमें आपको 8 आवर्स, समटाइम 9-10 आवर्स जॉब करनी पड़ती है। उसके बाद क्या, आप घर आते हो, घर में लाइट नहीं होती है, पानी नहीं होता, बहुत सारा इश्यूज होते हैं। आप बहुत ज्यादा मेंटली तौर पे इतने डिप्रेस हो जाते हो कि आपका कुछ करने को दिल ही नहीं चाहता, आपको मोटिवेशन नहीं मिलती, आपकी लाइफ में ऐसा कोई पॉइंट नहीं नजर आ रहा होता जहां पे आप स्ट्रगल होगी। आपसे ऊपर बहुत सारे ऐसे लोग बैठे हुए होते हैं जो कभी भी आपको रास्ता नहीं देंगे, ठीक है। आपको अपने लिए रास्ता खुद बनाना पड़ता है। अगर हमारे अपने कंट्रीज के अंदर हमारी सैलरी जो है 50 अबव एक नॉर्मल पर्सन की हो जाए तो बताइए क्या होगा? कभी आपके जहन में आया? या अभी हमने कि एक नॉर्मल जो जॉब करने वाला बंदा है, ठीक है, अगर उसकी 50,000 जो है मिनिमम सैलरी हो जाए तो क्या होगा, ठीक है। वो जब एंड ऑफ द मंथ उसको सैलरी मिलेगी तो वो क्या होगा, उसको थोड़ी मोटिवेशन, उसका काम करने को दिल चाहेगा, ठीक है। तो क्या होता है, वहीं से हम लोग, जब हमें एक मोटिवेशन नहीं मिल रही होती, हमें फैमिली का प्रेशर होता है, हमें बहुत सारे इश्यूज होते हैं, हम क्या अपने आप को ग्रो नहीं कर पाते। हम उसी एक बाउंड्री के अंदर फिक्स हो जाते हैं कि जी 20,000 25,000 कमाने हैं, हमारी किस्मत में यही है, हमने यही करना है, हमने इसी के लिए स्ट्रगल करनी है। हम क्या कुछ नहीं कर पाते, क्योंकि एक लिमिटेड चीजों के अंदर हमें उलझा दिया गया है। वो है एक मिनिमम सैलरी, ठीक है, जॉब, और फिर उसके अंदर क्या, फैमिली के प्रेशर, घर में लाइट नहीं है, आए हैं, डिप्रेस हैं, ठीक है। तो जाहिर है जब आपकी इनकम नहीं होगी तो आपको फैमिली इश्यूज भी होंगे बहुत ज्यादा। ये बेसिकली यही बात मैं करना चाह रही थी, क्योंकि ये हर आने वाले का मसला होता है। जो बाहर आता है, मेरे चैनल का टॉपिक नहीं है ये, बट मैं ये आपसे ये चीजें डिस्कस करना चाह रही हूँ कि वो यहाँ आके कामयाब क्यों हुए, किसी भी कंट्रीज में जाके क्यों कामयाब हो जाते हैं, ठीक है। उनको मिलती है मोटिवेशन, उनको मिलती है पैसे, ठीक है। उनको पैसे, जब उनकी जो उनकी स्ट्रगल होती है उसके मुताबिक उनको पैसे मिल रहे होते हैं, तो वो क्या बहुत रिलैक्स हो जाते हैं। जब वो एंड ऑफ द मंथ अपनी फैमिली को जो है पैसे भेजते हैं, वो भी रिलैक्स होती है, वो भी रिलैक्स होते हैं। ये नहीं है कि स्ट्रगल नहीं है, स्ट्रगल बहुत है। आउट ऑफ कंट्री हो सकता है कि पाकिस्तान से बहुत ज्यादा स्ट्रगल हो, बट यहाँ पे मसला क्या है, यहाँ लाइट का मसला नहीं है। यहाँ हर एक नॉर्मल जो बंदा है ना, वो भी एसी अफोर्ड कर सकता है।
ویدر یہاں پہ جو 65 تک جاتا ہے ٹمپریچر، وہ عام بندے کو فیل کیوں نہیں ہوتا؟ لوگ یہاں سے بھاگ جائیں اتنے ٹمپریچر ہو تو، بٹ کیوں؟ اس لیے کہ اے سی کی فیسلٹی ہر جگہ پہ ہوتی ہے۔ ایک عام نارمل جاب کا لیبر بندہ بھی رات کو آ کے جب اے سی میں بیٹھتا ہے اور وہ اے سی کے اندر کام کرتا ہے تو اس کی زندگی ہو جاتی ہے آسان، ٹھیک ہے، اس کو اپنے لیے کچھ سمجھ آتا ہے۔ بہت سارے لوگ میں نے دیکھے یو اے ای سے آؤٹ آف کنٹری موو کر گئے، کیا وجہ تھی؟ اس لیے کہ ان کو موٹیویشن ملی، ان کو ایک تو گرپ پیسے کی ملی، ٹھیک ہے، دوسرا گرپ ان کو ملی ان کی تھوڑی سی جو ہیلتھ ہے وہ ریلیکسیشن کی طرف آ گئی، ٹھیک ہے۔ اب وہ پیسے بھی، ان کی فیملی ریلیکس ہے، وہ ریلیکس ہے، وہ یہاں پہ اسٹرگل کر رہے ہیں، بٹ یہ کہ یہاں سے ان کا شروع ہو گیا ٹائم پیریڈ آگے سکسیسفل ہونے کا، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ جو مائنڈ گیم ہوتی ہے اس کے مطابق آپ جو ہے جب اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو بہت آپ کی آس پاس کی باؤنڈری یا تو بالکل آپ کلوز کر دو، ٹھیک ہے، یا پھر کیا کرو، یا پھر پوری دنیا چھوڑ دو۔ ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ آپ پوری دنیا چھوڑو، کیونکہ سب کچھ دنیا کے ساتھ ساتھ ہی ہوتا ہے، بٹ یہ ہے کہ آپ کی اسٹرگل آپ کے وسائل اور آپ کی ساتھ کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وسائل حالات سب کچھ لائف کے ساتھ ہوتے ہیں، بٹ اگر رات کو آپ اپنے گھر آتے ہو تو آپ کو وہ ساری فیسلٹیز مل رہی ہیں، آپ کو زندگی، آپ آرام سے اپنی نیند پوری کر رہے ہو، ٹھیک ہے، آپ کی کیا ہو جاتی ہے، دن میں جب آپ اٹھتے ہو تو آپ ریلیکس ہوتے ہو، ٹھیک ہے۔ لوگ یہاں پہ 15 16 گھنٹے کام کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، پر اس کے باوجود سالوں سال کرتے ہیں، تھکتے کیوں نہیں ہیں؟ کبھی سوچا آپ لوگوں نے جو یہ میری ویڈیو دیکھتے ہوئے یہاں تک آ گیا ہے، ٹھیک ہے، اس بارے میں بات پہ غور ضرور کیجیے گا کہ وہ تھکتا کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ اس کی نیند پوری ہو رہی ہوتی ہے، وہ اس کو یہ ڈپریشن میں گھر جاؤں گا تو میرے گھر میں لائٹ نہیں ہوگی، گرمی اتنی ہوگی، ٹھیک ہے، اس میں کیا جب پنکھا بھی نہیں چل رہا ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا تو میں کس طرح کروں گا سروائیو، ٹھیک ہے۔ وہ اپنی رات کو نیند پوری کرتا ہے، اس کی باڈی جو اس کی تھکن ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے روٹین پہ، پھر وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنی جو ہے دوبارہ ڈیلی کی ایک روٹین پہ ریڈی ہو جاتا ہے۔ بٹ باقی کنٹریز میں ڈفرینٹ ہے سچویشن، ہر کنٹریز کا اپنا ہوتا ہے، پر میں نے جو آبزرو چیزیں کی کہ لوگ یہاں سے آ کے گروتھ کیوں کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں کمپنیز آپ کو موٹیویٹ بھی کرتی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو یہاں بھی جو ہے گوسپ ہوتا ہے، لوگ ایک دوسرے کا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کو کاٹتے ہیں، بٹ یہ ہے کہ کمپنیز فیورلزم کا سسٹم نہیں چلتا، ٹھیک ہے، اگر ایک کمپنی میں ایک کو فیور دی جا رہی ہے باقی جو سب پیچھے ہیں، ٹھیک ہے، یا وہ سسٹم نہیں، یہاں پہ ایک عام بندہ بہت ہینڈسم انکم کما سکتا ہے، ٹھیک ہے، وہ یہی وجہ ہے کہ پاکستان سے جب کوئی ناکام ہوتا ہے یہاں پہ آتا ہے تو وہ آ کے کامیاب ہو جاتا ہے۔ میں آپ کو کوئی سنہری باغ نہیں دکھا رہی، محنت آپ کی اپنی ہے، لگن آپ کی اپنی ہے، ٹھیک ہے، باتیں میری ہیں جو آپ کو موٹیویٹ کریں گی، آپ اپنی باؤنڈری سے باہر نکلیں، ٹھیک ہے، جب تک آپ اپنے آس پاس کی باؤنڈری سے، یا تو آپ تشدد سہتے رہیں، ٹھیک ہے، نو پرابلم، اگر آپ باؤنڈری سے باہر نکلیں گے تو آپ ٹرائی کریں، ٹھیک ہے، میں آپ کو یہ نہیں کہتی کہ آپ پاکستان، لیکن آپ مر بھی نہیں سکتے، ٹھیک ہے، اس ماحول کے اندر اس میں آپ کیا کرو گے کہ جہاں پہ آپ کی 20,000 سیلری ہے، 25,000 سیلری ہے، اور آپ کو تنگ کرنے والے پیچھے سے اتنے لوگ بیٹھے ہیں، نہ آپ کو موٹیویشن مل رہی ہے، نہ آپ پیسوں کی وجہ سے بزنس کر پا رہے ہو، نہ آپ اپنے پراپر گھر کا رینٹ دے پا رہے ہو، نہ اپنی فیملی کو سپورٹ کر پا رہے ہو، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ ڈپریشن کا شکار ہو جاؤ گے، اور کیا ابھی پاکستان میں جو لیٹسٹ اموات ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، وہ بہت زیادہ جو ہے جوانی میں ہو رہی ہیں، وہ وجہ کیا ہے؟ ڈپریشن، ڈپریشن ایک بہت بڑی بیماری ہے، تو آپ اس سے بچیں۔ بیسیکلی آج کے کیونکہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ ہم ویڈیوز کے اندر آپ کو ٹریولنگ کی انفارمیشن دے دیں گے، ویزے کی دے دیں، جاب آئی ہیں، بس ٹھیک ہے، اوکے ہو گیا، بٹ لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ہے، لوگوں کو آگے بڑھنے کے لیے اتنا ریڈی کرنا ہے کہ وہ آگے آئیں اور اپنے حالات اور اپنے سرکل سے مل کے لڑ سکیں، ٹھیک ہے، یہ جنگ آپ کی بھی ہے، میری بھی ہے، اور سارے پاکستان کی ہے، ہمیں خوشحال ہونا ہے، پتہ نہیں ہمارا کنٹری کب ٹھیک ہوگا، کیا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، جو حالات وہاں پہ چل رہے ہیں، لیکن ہم خود اپنے لیے وسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ اللہ ہم سب کی مدد کرے۔ نیکسٹ بلاگ کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔